अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। जैसे कि हमने डिस्कस किया था लास्ट टाइम कि अब वो पॉइंट्स ऑफ कंटेंशन और जहाँ जहाँ तनाव की बेस बनती है, अमेरिका, ईरान और इसराइली माहदे, एमओयू पाकिस्तान ने और कतर ने फैसिलिटेट किया, उसके दरमियान जो मसाइल दरपेश हैं अब वो सामने आना शुरू हुए हैं एक बड़े पैमाने पे। सबसे बढ़ के जो आईएईए के बारे में क्लेम किया गया कि इंटरनेशनल जो एटॉमिक एजेंसी है वो आके इंस्पेक्शंस दोबारा 100% उस तरह शुरू करेगी। इसमें तीन कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट्स हैं। नंबर एक, ट्रंप और वैंस की जानिब से कहा गया कि ईरान ने बिल्कुल इत्तेफाक कर लिया इंस्पेक्शंस के लिए, और इंस्पेक्टर जो हैं, जो अफसरान आया करते हैं ये की तरफ से, वो फौरी मुल्क के अंदर एक चंद दिनों के अंदर आ जाएंगे। ईरान और बगई साहब की अगर आप फॉरेन मिनिस्ट्री के तर्जमान जो हैं उनकी स्टेटमेंट को देखें तो उन्होंने वाज़ेह कहा है कि उन साइट्स पे जिन पे हमला किया गया है अमेरिका या इसराइल की जानब से न्यूक्लियर साइट्स पे, हम दोबारा इंस्पेक्शन करवाने की इजाज़त नहीं देंगे। हम समझते हैं कि वो, यानी इसके अंदर जो बात छुपी हुई वो ये है कि ये मुखबिर हैं, आपके एजेंट हैं, और ये आपके अटैक्स की एफिकेसी और एफिशिएंसी को गेज करके आपको रिपोर्ट बैक करेंगे। ये बात उन्होंने फरमाई नहीं, बट इसके अंदर ये बिल्ट इन है। तीसरी बात यह है कि आईएईए के ग्रोसी साहब जो हैं, उन्होंने, जो ग्रोसी साहब जो चलाते हैं उस महकमे को, उन्होंने कहा कि एमओयू मैंडेट करता है, वाजिब बनाता है तमाम पार्टियों पे कि एजेंसी की सुपरविजन के अंडर जो है वो इंस्पेक्शन चंद दिनों के अंदर शुरू हो जाए। अब ये सारी पैरेलल चल रही हैं स्टेटमेंट्स, क्योंकि ईरान क्लेम कर रहा है कि जो एनपीटी एग्रीमेंट है, न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन की ट्रीटी, उसके मैं तकाजे पूरे करूँगा। आईएईए के बारे में वो कोई बात नहीं कर रहा, रिजेक्शन की बात करेगा, ऐसी कोई बात है ही नहीं। उसमें भी उसने वेग स्टेटमेंट दी, उसने ये नहीं कहा कि ऑल टुगेदर आईएईए यहाँ नहीं आएगी, उसने कोई टाइमलाइन नहीं दी, और उसने कहा कि हमारी बात नहीं हुई डायरेक्टर साहब से अभी तक उनके, ये उसने कम से कम कहा है। उसने ये नहीं कहा कि ऑल टुगेदर नहीं आने देंगे, तो एक वेगनेस है। अब ये ईरान की जानिब से एक डिमांड है कि एमओयू के अंदर हम, क्योंकि एक परसीव्ड विक्ट्री जो है ईरान की स्ट्रेटिजिक हॉर्मुज़ के कंट्रोल की, और उसके जो शिया क्रेसेंट या जो आप फर्टाइल, उसका एक वो जो कि उसने एक धार बना ली है स्ट्रेट टू इसराइल, जिसके अंदर उसके मिलिशियाज ग्रुप्स और एलाइज हैं, उसकी परसीव्ड विक्ट्री के वो उनकी सिक्योरिटी को भी अंडर राइट और इंश्योर कर रहा है, और गल्फ़ की सिक्योरिटी को भी अंडर राइट और इंश्योर कर रहा है। उसके साथ एक आधी कंसेशन, क्योंकि विन विन होती है ना नेगोशिएशन की डील, तो जो वो कंसेशन दे रहा है न्यूक्लियर के अंदर, उसके बारे में भी वो चाहता है कि मेरे राइट दिया जाए कि मैं डिनाई करता रहूँ, मैं आवाम के सामने एक स्ट्रॉन्ग फेस पुटअप करूँ कि नहीं, कि ईरानियन आवाम के अंदर एक राय हमवारी बहुत तगड़ी हो गई है मेरे ख्याल में, अक्सरियत में अब इस वक्त, जहाँ तक मैंने पढ़ा है, मुताला किया, कि न्यूक्लियर पम्प बनाना चाहिए और ईरान को एक एटॉमिक पावर होना चाहिए। ऑब्वियसली आइडियल कंडीशन ये हो कि या ईरान एक न्यूक्लियर बॉम्ब बना ले, डेवलप कर ले और डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर पावर बन जाए, या वो ज़ियाउल हक एरा की तरह जो ट्रांजिशनरी क्लेम होता है कि हम चंद हफ्ते, चंद दिन, आया आया बम बना लिया हमने, हू ला ला ला, वो जो एक खौफ की जो आलम होता है ना दुनिया में, वो मेंटेन करना चाहता है। और मेरी ये राय है कि ईरान की स्टेट इस कैफियत को मेंटेन करना चाहती है अक़वाम आलम के सामने। इशू ये है कि अमेरिकन के लिए विन नहीं होगा, ये लॉस होगा। इसीलिए आपको ये स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम मिल रही है कि तीन पैरेलल स्टेटमेंट आ रही हैं अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट से, आईएईए से और ईरान से। इस सारे के अंदर जो जो एक्चुअल तीसरा फरीक है इसराइल, उसकी जाने से आपको खामोशी नज़र आ रही है, बिकॉज इसराइल को एक भी जीत ईरान की कबूल नहीं है। इनमें से एक भी जो पॉइंट है ना, हॉर्मूज़, ऑयल का सप्लाई और कंट्रोल, गल्फ़ की अंडर राइट करना, सिक्योरिटी, या दुनिया में ये परसीव होना कि जहाँ एक तरफ पिछले 20 साल में इसराइल खत्ते की राइजिंग पावर में इंडियन बन गया था, राइजिंग गला ख़राब है, राइजिंग पावर बन रहा था और खत्ते का हेजेमॉन बनने जा रहा था, उस तरफ से वो ईरान की वो पोजीशन बन गई है। और चौथे लेवल पे न्यूक्लियर वाली आती है, और चूँकि तमाम का तमाम सियासी मुकदमा इसराइल ने न्यूक्लियर वेपन्स की पोजेशन के ऊपर बनाया हुआ है, सारा उसका रेट्रिक उसके ऊपर मबनी है, तो इसराइल को ये कबूल नहीं है बिल्कुल भी कि इसके बारे में, तो इसराइल तो इस पर बात ही नहीं कर रहा। और ये एक वो सिनेरियो बना हुआ है कि जहाँ इसराइल की जाने से खामोशी है। इसराइल से जो एक्चुअल स्टेटमेंट्स निकल रही हैं वो निकल रही हैं कि ईरान का एक्सेस तो था ही था, यानी एक अब कोपिंग मैकेनिज्म शुरू हो गया कि चलो नेतन्याहू को बली का बकरा बना देते हैं। ओवरसीज़ मिनिस्टर है गालबन, उसने ये बात कही है कि लेकिन अब जो मसला है वो नया सुन्नी एक्सेस है, जो मुस्लिम ब्रदरहुड का एक्सेस है, जिसमें ये उसने तुर्की और कतर को आइडेंटिफाई किया कि दो नए मुल्क जो हमारा टारगेट है, हदफ है। कतर को ऑलरेडी हदफ बनाया गया है कि कतर जो अमेरिका की बिहाफ पे फ़लस्तीनी मज़ाहमतकारों को होस्ट कर रहा था और नेगोशिएशंस करवा रहा था, उसको और उसके पर्सनल को और उनके मेहमानों को हदफ बनाया गया है इजरायली अग्रेशन का और बमबारी का।
تو قطر آلریڈی ہٹ لسٹ کے اوپر تھا، لیکن اب اس کو بالکل لائن آف سائٹ میں انہوں نے ڈکلیئرڈلی لے لیا ہے، اور ترکی ایک نیا انہوں نے ہدف کھولا ہے، ایک نیا بک کھولا ہے، آپ کہہ لیں پینڈوراز باکس، بیکاز وہ نیٹو والے ایسپیکٹ سے بھی امریکہ کو چیلنج کرنا چاہ رہے ہیں، بیکاز جو 3 وے پارٹیز ہیں، ایک طرف ایران ایک منظم فورس ہے، ایک طرف امریکہ، ایک طرف اسرائیل ایک منظم سوچ اور فکر ہے زائونزم کی، ایک طرف ایک گروپ ہے جو سپلٹ ہے، امریکہ ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہے، کیونکہ ایک اس میں سپلٹ ہے کہ جے ڈی وینس کے جو پولیٹیکل عزائم ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پولیٹیکل عزائم سے بہت جلدی ڈیورس ہوتے جا رہے ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ جے ڈی وینس اپنا کریئر 40-50 سال کا آگے دیکھتا ہے پولیٹیکل، اور جس اسٹیبلشمنٹ کے حصے کو، جس انٹرسٹ گروپ کو وہ ریپرزینٹ کرتا ہے، وہ اپنے انٹرسٹ اسرائیل کے ساتھ ڈیٹیچ کر رہے ہیں وقت کے ساتھ، آپ کو نظر آ رہا ہے پیٹر تھیل جیسا بندہ ہو گیا یا ٹیک انڈسٹری ہوگی، وہ اب اس طرف سے گریجویٹ کرنا چاہے گی، کیونکہ اسرائیل اب ایک برڈن ایسا بن گیا ہے کہ اس کو وہ برداشت نہیں کر پا رہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو اس ڈپارچر کی وجہ سے، اور کیونکہ ریپبلکن پارٹی کی وہ ایک بیس کو لوز کرے گا، جو اینٹی اسرائیل سینٹیمنٹ ہے وہ بھی، اور جو نیو کون ہارڈ لائنر بھی ہیں جو کہتے ہیں لڑو لڑو لڑو، بیکاز ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ایک ہی پتہ رہ گیا، وہ یہ ہے کہ تمام گلوبل اکانومی کو وہ رسک پہ ڈال دے، امریکہ کی پیٹرو ڈالر ہیجمنی کو رسک پہ کمپلیٹلی ڈال دے، اور پوری طرح گیمبل کر دے امریکہ کی ملٹری پریزنس گلف کے اندر اور اس مڈل ایسٹ کے خطے کے اندر، اس بنیاد پہ کہ شاید اس کے پاس چانس ہو کہ وہ ایران کو خدا نخواستہ معاذ اللہ شکست خوردہ کر دے۔ یہ اس گیمبل کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ کا تمام سیاسی کریئر کھڑا ہے، اور آنے والی نومبر کے الیکشن کا رزلٹ آئے گا، نئی کیبنٹ میں ممبرز انسٹیٹ ہوں گے، کرتے دھرتے یہ فروری مارچ تک ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ایک اور ٹائم بام کھڑا ہے کہ مارچ اپریل میں انہوں نے آ کے کڑاکا بول دینا ہے کہ سینٹ نے کہنا ہے کہ ٹھیک ہے بھی ہمیں تو ڈونلڈ ٹرمپ کی اب کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت ہے لوزر۔ یہ کہنا ہے رابرٹ سی پیپ صاحب کا، جو پروفیسر ہیں، اور سینٹس جو ہوتی ہیں وہ لوزرز کو نہیں سپورٹ کرنا چاہتی، دے وانٹ ٹو بی پرسیوڈ ایز ونرز، بیکاز جو پولیٹیکل گیم امریکہ کے اندر سانگ اینڈ ڈانس الیکشن کا ہے وہ بھی باقی ہے۔ تو یہ اس سارے کرائسس کے بیک ڈراپ کے اندر آپ کا وہ مسائل سے متعلق جو گفتگو آئی، لیکن اللہ کا فضل ہے کچھ شرارت تھی وہاں پہ، یقیناً کوئی نہ کوئی یہ سیبوٹاجنگ ہوئی ہے، میں بھانڈیا غلطی نہیں کہوں گا، بٹ وہ کلیریفائی ہو گیا معاملہ ایران اور پاکستان کے درمیان، اور پرائم منسٹر نے بہت خوبصورتی سے کہہ دیا کہ ڈبل سٹینڈرڈز نہیں ہو سکتے جب ایران کی بیلسٹک میسائل پروگرام کی بات کی جائے گی، اور ایران نے بھی کلیریفائی کیا کہ غازہ اور ایران میں فرق یہی بنا ہے کہ ایران کے پاس یہ میسائل پروگرام نہیں تھا، کہ اوفینسو ڈیفینس کی طور پہ اگر ہمارے پاس یہ نہ ہوتا تو ہمیں بھی ذبح کر دیا جاتا، اور یہ بالکل واضح بات ہے، اس پہ کوئی ڈبیٹ نہیں کی جا سکتی، یہ ایک فیکٹ آف ہسٹری بن چکا ہے کہ بیلسٹک میسائل پروگرام ہی ایران کا اصل سیونگ گریس تھا، آؤٹ آف مینی فیکٹرز، بٹ یہ مین فیکٹر ہے، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ اور الحمدللہ پاکستان نے بھی کہہ دیا کہ شہباز شریف صاحب، میں بہت خوش ہوں، بہت مایوس کن چیزیں پاکستان نے کی ہیں پچھلے 2.5-3 سالوں میں ڈومیسٹکلی اور فورن پالیسی میں، لیکن یہ ایک ایسی داستان ہے جو بڑی صحیح ڈائریکشن کے اندر جا رہی ہے، اس میں سے انفارچونیٹ ریزلٹس بھی نکلتے ہیں، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ملٹری اسٹیٹ جو ہے ہماری وہ اتنی امبولڈن ہو گئی ہے کہ وہ بالکل بھی کسی ڈیموکریٹک اس میں پروسیس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، ڈومیسٹکلی بہت سی سختیاں اور وہ سب جھیلنی پڑیں گی، لیکن کچھ نہ کچھ ہڈی بوٹی ٹکڑا اگر، کیونکہ یہ بحالی ہوگی، ایران کی مارکیٹ کھلے گی، پاکستان سے دھندا کاروبار ہوگا، کوئی گیس ڈیزل آئل آ جائے گا، کوئی مصنوعات آ جائیں گی، کوئی ہماری ادھر چلی جائیں گی، اس بہانے کوئی 1-2 روپے نیچے مارکیٹ میں آ ہی نہ جائیں، اس امید پہ ہی، میں صرف اس مٹیریل امید پہ اور اس میٹا فزیکل روحانی خوشی پہ کہ یار چلو ایک مسلمان ملک کھڑا ہوا، اس نے سٹینڈ کیا اسرائیل امریکہ کے خلاف، اور پاکستان دھکے کھاتا گرتا پڑتا اس کا مین الائے بن گیا اور ثالث بن گیا اس کی ڈیل کا، تو ایک تھپکی اپنی بھی ہے۔ شہباز شریف صاحب کو اللہ نے چنا کہ وہ اس موقع پہ پرائم منسٹر ہوں، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اچھے اسپوکس پرسن اسٹیٹس مین نہیں ہیں، وہ مقرر اچھے نہیں ہیں، تقریر میں ان کی کوئی وہ جان نہیں ہوتی، کیونکہ یہ وہ وقت ہوتا ہے جنگوں کا اور ثالثیوں کا کہ جب اپنے قوموں کو موو کرنا ہوتا ہے، ساتھ ہی ساتھ ان کو ایک مضبوط لیڈرشپ مل گئی سی ڈی ایف صاحب کی شکل میں، یہ اللہ کی طرف سے ہوا ہے۔ باقی سی ڈی ایف صاحب کی، چیف صاحب کی پالیسیز، پی ٹی آئی کریک ڈاؤن ڈومیسٹک، وہ سارا ناٹ ود اسٹینڈنگ، اس وقت ہم ایک صحیح جگہ تک پہنچ گئے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے جو بات کی جاتی ہے کہ ہم امریکہ کے دوست ہیں اور یہ سب کہانی ہے، پلیز یہ کہنا بند کریں، ہمیں امریکہ سے ڈی کپل کرنے کی ضرورت ہے، اس طرح اسرائیل بات کر رہا ہے نا، ہمیں بھی جان چھڑانے کی ضرورت ہے، جو جان نہیں چھڑائے گا امریکہ سے وہ آنے والے دنوں میں مارا جائے گا۔ جی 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 صحیح کہہ رہے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں، بس جی کیا کریں، آپ کی دعائیں ہیں، بڑا اچھا رہتا ہے۔ نہیں سر، نہیں ہیلو، ہم سرکاری گورنمنٹ کیمپینز نہیں کرتے، نہیں نہیں گائز، بات یہ ہے کہ سرکار دیتی ہے بہت سارے پیسے، مسئلہ یہ ہے کہ ہم لے نہیں سکتے، کیوں؟ کیونکہ ہم نے سرکار کی کرنی ہوتی ہے تنقید، ہم نے آپ کو کوشش کرنی ہوتی ہے بتانے کی سچ، تو اس کے لیے ہم کیا کریں؟
दुकान तो चलानी है, एसी भी बंद करना पड़ गया क्योंकि लाइट की फ्लक्चुएशन हो रही है, स्टेबलाइज़र भी ख़रीदने हैं, तो इसके लिए आप लोग हमारी मदद करते हैं। 3000 की सब्सक्रिप्शन वो वाहिद चीज़ है जो हमें अलाउ करती है रन करने के लिए। हमारे मैट्रिक्स के मेंबर्स जो इस ग्रुप में हैं उनको डेली की 2 से 3 वीडियोस मिलती हैं एक्सक्लूसिव टॉपिक्स पे जो किसी और के पास नहीं जाती। तो भाई अगर आप चाहते हैं हम सरकार को बिक जाएँ तो इशारा कर दें, नहीं तो 3000 की सब्सक्रिप्शन खरीद लें। शुक्रिया। अब डोमेस्टिक न्यूज़ में बहुत भारी खबर है मेरे पास, और मैं माज़रत चाहता हूँ, पहले से मैं वार्निंग देता हूँ। बच्चे बच्चियाँ अगर सुन रहे हैं, अगर आप सेंसिटिव हैं इस मामले को, तो आप बराए करम ना सुना करें। हमेशा याद नहीं रहती ऐसी वार्निंग देना, लेकिन अब क्योंकि मुझे ऊपर खुद मेरे ऐसे बीमारी और नौजिया की कैफियत आना शुरू होगी इस खबर की वजह से। कल मैंने नहीं रिपोर्ट की थी, ऑब्वियसली बहुत खौफनाक खबर है। हम भी थके हुए होते हैं, दिल नहीं कर रहा होता ऐसी गंदी खबरें पढ़ के सुनाने का और उन पर तबसरा करने का। मैं सीरियस बात करता हूँ, मैंने फ्रैंकली कहा था मैं नहीं रिपोर्ट करूँगा जब ये हमने न्यूज़ पैकेट डिस्कस किया था। वो है सरगोदा में जो जिनसी ज़्यादती का शिकार बनाया गया एक मासूम पाक बच्ची को, 7 साला बच्ची शहीद कर दिया गया उसको दर्दनाक तरीके से। उसके खदोखाल केस के क्या हैं, तफसासिल क्या हैं, वो अब मूट हैं। क्यों मूट है? मूट से मुराद अंग्रेज़ी में होता है वो बेमायने हैं अब। क्यों? क्योंकि 48 घंटे के अंदर अंदर सीसीडी जो है उसने पुलिस मुकाबले के अंदर आपके सामने एक आदमी की लाश बरामद कर दी है, और एक कुछ सीसीटीवी तस्वीरें चलाई हैं कि ये वो आदमी थे जिन्होंने ये काम किया, कत्ल और जिनसी ज़्यादती और अगवाई, 3 जुर्म अलग अलग, अगवाई, जिनसी ज़्यादती और कत्ल एक मासूम बच्ची का। ये मूट क्यों हो जाता है, बेमायने क्यों हो जाता है? बिकॉज़ आपने एक जुर्म को, एक घिनौने जुर्म को, एक खौफनाक जुर्म को, मतलब लर्ज़ उठता है इंसान, इतना खौफ आता है कि ये जब आप सोचते हैं इसके बारे में, उसके रद्द अमल में आपने भी जुर्म किया, हमारी रियासत ने किया, हमारे टैक्स मनी से किया। जो अहलकार उसके ये बने, हमारी पुलिस डिपार्टमेंट, उसमें जो सीसीडी के स्पेसिफिकली अहलकार होंगे वो बने इसके, हमारे जवान हमारे अंदर से उठते हैं, ड्यूटी करते हैं, हमारी अंदर रिटायर करते हैं, ये हमारे लोग हैं। तमाम हमारी स्टेट और अवाम की मशीनरी इकट्ठी हुई और उन्होंने इलेक्ट किया, नॉमिनेट किया इस रास्ते को। बहुत कोई इन्फॉर्म्ड वोट नहीं था, बट अब हम इस अपनी कम अज़ कम पब्लिक सपोर्ट के साथ लोग जो खुशी का इजहार करते हैं, अगेन खुशी के अंदर एक सेल्फ गिल्ट होता है कि बस ये ही हो जाए मुजरिम। जब आप उसकी सीसीटीवी तस्वीर देखते हैं उस आदमी की, और मैं उसको दरिंदा नहीं कहूँगा बिकॉज मुझे नहीं पता वो दरिंदा है, जिसने किया वो दरिंदा है, यकीनन दरिंदा है, और उसको दरिंदा मानते हुए जिस तरह जानवर हो, कुत्ता हो, बावला हो जाए, गलत काम कर दे, काट दे किसी को, तो उसको कत्ल कर दिया जाता है। एक ऑर्गेनाइज तरीके से किया जाता है। म्यूनिसिपैलिटी वाले आके उसके भेजे में आके वो 12 बोर का वो करते हैं। सबका तस्कीन तब भी मिलती है जब जुर्म साबित किया जाए, कोई कटहरा हो, कोई अदालत हो, कोई निज़ाम हो। वरना जो केस की तफासील हैं, उस बच्ची की स्ट्रगल है, उसके ख़िलाफ़ की ज़्यादती और जुल्म है, उसके पेरेंट्स का दुख है, अभी शायद उनका अजाला भी हो जाए, मैं ये भी नहीं करता, क्योंकि किसास तो एक किस्म का मिल गया उनको, यानी अपने तसव्वुर के अंदर उनको बता दिया गया सरकार की तरफ से कि यही आदमी थे और इन्होंने नहीं किया, और ये सारा मामला। अब डीएनए भी उसी की निकल आएगी। अब पोस्टमार्टम में जो अभी तक नहीं हुआ, बाय द वे, उस बच्ची का भी नहीं हुआ, और अब तो आदमी को तो अभी तक नहीं हुआ, तो मरा हुआ मिला है, और मिला भी एक पुलिस मुकाबले में, इधर से फायरिंग की तो उधर से फायरिंग हुई, और ये सारे के सारे मुजरिम और मुलजिम जो हैं पाकिस्तान के अंदर, ये अपनी साथियों की फायरिंग से कत्ल हो जाते हैं। ठीक है, वो आदमी कत्ल हो गया, फ़र्ज़ कर लीजिए वो मुजरिम है हकीकी, और लेट्स से कोई और साथी नहीं है उसके, और वही मुजरिम है, तो क्या उसकी गुर्बत उसको फेयर ट्रायल नहीं अलाउ करती? फेयर ट्रायल तो हर इंसान का हक है ना। गिल्टी अंटिल प्रूवन इनोसेंट, इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी, यानी मुलजिम जब तक मुजरिम साबित नहीं होता तो वो मुलजिम ही है, उस पर इल्ज़ाम ठहराया गया, वो जुर्म का मुर्तकब नहीं हुआ, उस पर साबित नहीं हुआ कि ये मुजरिम है। नंबर 1। नंबर 2, फ़र्ज़ कर लीजिए हकीकत में वो मुजरिम था और सही आदमी को उन्होंने कत्ल कर दिया, तो जुर्म को जुर्म से नहीं फ़ाइट किया जाता, जुर्म को कानून से उससे लड़ा जाता है, क्योंकि कानून का सिर्फ मकसद ये नहीं होता कि वो फ़ौरन तस्कीन दिलवा दे। हमारे लिए, मेरे लिए और आपके लिए तो अनफॉर्चुनेटली 48-72 घंटे की मीडिया साइकिल है, उसके घर वालों को जो और जो माशरे में इसका पैगाम है वो इंसाफ का नहीं है। मैं इसमें यहाँ पे सीसीडी के चट्टा साहब को ही कोट करना चाहूँगा। अभी वो ऑस्ट्रेलिया की सिटीज़न बच्ची शहीद हुई और वो सारा केस हुआ, जो उन्होंने अंग्रेज़ी में आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके एंड में उन्होंने कहा कि जस्टिस मस्ट बी डन एंड इट मस्ट बी सीन टू बी डन। क्या जस्टिस हुई? असूली तौर पे नहीं हुई। इस केस में भी तो नहीं हुई ना, आपने एक आदमी कत्ल कर दिया, इंसाफ का कहा तो नहीं है, कानून के ज़रिए उसको सज़ा मिलनी चाहिए ना। जस्टिस मस्ट बी सीन टू बी डन, ये बड़ी अजीब सी बात है।
اس سے اندر مراد ان بلٹ ہے کہ پولیٹیکل جو سرکس آئے ہیں وہ مینیج ہونا چاہیے. لیکن ہیز جسٹس ریلی بن سین ٹو بی ڈن؟ کیا دیکھنے میں بھی انصاف ہوا ہے؟ وہ کیسا انصاف ہے کہ اسٹیٹ خود اون نہیں کرتی کہ ہم نے قتل کیا؟ یہ کسی شوٹنگ میں کراس فائر میں وہ آدمی مارا گیا. یعنی آپ ایک ایسی چیز ہے، وہ ایسا جرم ہے جو آپ نے خود کیا ہے کہ آپ خود اس کو اون اپ نہیں کرتے. ورنہ تو جو آدمی انوالوڈ ہو ایسے کسی ہیروئک مقابلے میں، وہ اس کو تو میڈل ملے گا، اس کو تو ہم سامنے لے کے آئیں گے کہ وہ تم نے اس درندے کو پکڑا جس نے ہماری پاک بچی کو ہمارے سے چھین لیا، اس کی معصومی، اس کی انوسنس، اس کا نور چھین لیا، اس نے ظلم کیا آپ نے. ہم تو خوش ہوئیں گے کہ نہ آپ آدمی کو پیش کر سکتے ہیں میڈل کے لیے، نہ آپ بچی کے گھر والوں کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہ جوان تھا جو پکڑ کے لایا تھا اس درندے کو، نہ وہ کسی قاضی کی طرف اشارہ کرتے کہتے ہیں کہ یہ وہ قاضی ہے جس نے ہمیں انصاف دلوایا. اب سب سمجھ رہے ہیں نا، پوری ایک چین آف کمانڈ ہے. تو جو قصاص میں حیات ہے نا، وہ اس کا جو پرسیوڈ زندگی ہے نا، وہ اس لیے ہے، اس پورے نظام کے اندر ہے. دا ہول پوائنٹ ہم سوشل ایوولوشن کا، ہمارے اسٹرکچرز کا یہ ہے کہ نیوٹرل باڈیز جس کو ڈیسائیڈ کریں، جس پہ ہم سب نے اتفاق کیا ہوا ہے، یہ ہمارا سوشل کانٹریکٹ ہے. تو آپ اس جرم کی ایکسپیڈینسی کے اندر، یعنی جرم کے بدلے جرم جو کرتے ہیں آپ پولیٹیکل وکٹری تو لے لیں گے، ہزاروں نوجوان ٹک ٹاک وغیرہ پہ ٹویٹ کر دیں گے، ان غیرتوں نے بھول جانا 24 گھنٹے 48 گھنٹے بعد، کسی کو فرق نہیں پڑتا. سوشل میڈیا کا دور ہے. لیکن آپ سوشل فیبرک کو ایروڈ کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ 2 بندے لاہور میں بھی مار دیے، رانا ٹاؤن سائڈ پہ ڈکیتی کر رہے تھے اور ان کو قتل کر دیا. آئی ساؤنڈ کریزی ایٹ دس پوائنٹ، آئی تھنک لائک لیجیٹمیٹلی بائی دا وے جتنی ہم بات کرتے ہیں سٹی کے بارے میں، یہ بہت بری علامت ہے. اور اس کا جو عمل، اس سے جو پردے عمل پیدا ہوگا وہ بھی بہت برا ہے. انصاف کا تقاضا تب پورا ہوتا ہے جب ایک ملزم کو، آپ سوچیں یہاں ایک خدا تک اغوائی والا کیس ہو، ریپ کا کیس ہو، اس پہ حرابت ثابت ہوئے، اس پہ اغوائی ثابت ہو، اس پہ جنسی زیادتی ثابت ہوئے، تمام شواہد سامنے آئیں، پوری قوم کو آن بورڈ لیا جائے، ماؤں کے گروپس کو آن بورڈ لیا جائے، اسکولوں کالجوں کے آن بورڈ لیا جائے، ہر بندہ کیس کو فالو کرتا ہے، یہ ثابت ہوا یہ مجرم ہے، پھر اس کا نام نشر کیا جائے کہ یہ وہ آدمی ہے، یہ دیکھو کردار اس کا. ذہنی جو سائیکولوجیکل ماہرین ہوتے ہیں وہ اس کا معائنہ کرتے ہیں. یہ قوم کی، اس طرح قوم کی سائیکی ڈیولپ ہوتی ہے. یہ تو لٹرلی جنگل لا ہے، اور یہ پہلے بھی ہوا ہے پاکستان میں اور دنیا کے ممالک میں کئی بار ہوا. ایسے بھی نہیں ہے کوئی ایلین بات ہے، لیکن ہم ایک 21ویں صدی کے سویلائزڈ معاشرے میں رہنا چاہیے نا ہمیں. تو تمام لوگ چاہتے ہیں کہ ملزم کو تلاش کیا جائے، اس کو ملزم سے مجرم تک کا سفر اس کا ایک فیئر طریقے سے کیا جائے ٹرائل کے ذریعے، اور اس کو سزائے موت دی جائے. ظاہر جعفر کے کیس میں اور اس کیس میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور جو ڈسرننگ فیکٹر ہے وہ کیا ہے؟ نہ مانے یا نہ مانے، وہ کلاس ہے، امریکن پاسپورٹ اور کلاس ہے، مال، عزت. حالانکہ ظاہر جعفر کا ایسا کیس ہے کہ ایک جج کے بغیر آپ ایڈجوڈیکیٹ کر سکتے ہیں. ایک سڑک پہ آدمی بتاتا ہے کہ اسی نے کیا یہ جرم، وہی تھا اس کمرے میں، اس گھر کے اندر 24-48 گھنٹے سے خاتون کے ساتھ، کوئی اور آدمی نہیں تھا، ملازم سارے باہر تھے، وہی لاش کے ساتھ ملا، اسی کے اوپر خون تھا، اسی کا فورینزک ہے. کہ آپ کو کام آدمی بتا سکتا ہے کہ یار یہی بندہ ہے، انہوں پھانسی دو. تو ہول پوائنٹ آف اے کمپلیکس سسٹم از کہ ٹو فائنڈ دا. تو یہ ہے، آپ بس کر دیں سوشل میڈیا پہ تعریف کرنا. آپ شے دیتے ہیں سرکار کو، انہوں نے یہی کام کرنے ہیں. آپ بھی شے دیتے ہیں کامنٹ کر کے کہ یہ سی سی ٹی زندہ باد، سی سی ٹی. اچھا لگتا ہے ہمیں بھی یار، مجرم یا ملزم، بٹ وہ کون ہے؟ وہ ملزم ہے نا، وہ مجرم تو نہیں ہے. اور یہی ہے، فرض کر لیجئے تو بھائی عدالت سے اس کو لے کے جاؤ. اور اگر عدالت میں اتنا مسئلہ ہے، وہی والی بات ہے کہ کم جوان دی موت ہے، پیپر ورک، فائلنگ، FIR، سٹامپ، عدالت، محرر نے کال دی، میں کھڑا ہوا، پیش ہوا، پولیس والا عدالت میں پرنسپل وٹنس کے طور پہ کہ میں نے اس کو اس جگہ پایا، فورینزک والی آتی ہے خاتون یا مرد جو وہ بایولوجیکل ٹیسٹنگ کرتی ہے، سب کوئی نہیں کرنا چاہتا پاکستان میں. تو یہ نہ ہو کہ کام کی سستی سے، انکمپٹنس اور نااہلی کی وجہ سے ہم ایک قوم ہونے سے ہی محروم ہو جائے، قوم بننے سے ہی محروم ہو جائے. ہمیشہ کی طرح سننے کا شکریہ. دعا کیجیے گا اس معصوم بچی کے لیے، اس کے گھر والوں کے صبر کے لیے، اور کہ ابھی بھی اس میں سے پوسٹ ہیومسلی انصاف نکالا جائے، بیکاز یہ کیس ادروائز پرسو نہیں ہوگا. عدالت سے کبھی نہیں، عدالت نہیں کہے گی کہ یہ بچی، معصوم بچی کو اس ظالم نے مارا ہے. وہ بات نہیں کبھی بنے گی. دعا کیجیے. ہمیشہ کی طرح سننے کا شکریہ. السلام علیکم.